उन दिनों मुसरत बहुत खुश रहने लगी थी और वो उनको देख देख कर खुश होती थी। पता है महमल, बहुत अच्छे लोग हैं ये नुमान भाई, बड़े भले मानस इंसान हैं और उनका बेटा तो बहुत ही खूबसूरत है। अल्लाह ने हमारी सुन ली महमल, वो जरूर हम पे रहम करेगा। वो कभी कभी बैठकर उसको बताने लग जाती तो वो खामोशी से मुस्कुराहट दबाए सर झुकाए सुनती चली जाती। अब तो घर के काम भी आराम से कर देती। कुछ दिन से ताई को जवाब देने भी उसने छोड़ दिए थे। पहली दफा उस जिंदान से निकलने की कोई उम्मीद जो बंदी थी। सिद्रा अलबत्ता उससे उठते बैठते बहुत अजीब नजरों से देखती थी, लेकिन महमल तो परवाह ही ना करती। लेकिन एक दिन तो हद ही हो गई। वो शाम की चाय की ट्रॉली धकेलती बाहर लॉन में लाती तो सिद्रा ने एकदम उसे देखते ही मुंह फेर लिया। शायद अभी तक नाराज थी। उसने सोचा और फिर जैसे मदावा करने के लिए सबसे पहले सिद्रा का कप बनाया। सिद्रा आप ही चाय लेंगी? बहुत शाइस्तगी से मुस्कुरा कर कप बढ़ाया। आप ही? तो मैं अब तुम्हारी आप ही लगती हूँ? सिद्रा ने कप लेते लेते जोर से पटक दिया। गरम उबलती हुई चाय महमल के घुटने पे गिरी और वो बिलबिला कर उठ खड़ी हुई। कप घास पे जा गिरा। हाँ, यूं लोगों के सामने आप ही कहकर तुम मुझे ये जाहिर करवाना चाह रही हो कि मैं बूढ़ी हो गई हूँ? मम्मी देख रही हैं आप, ये हमेशा ऐसे ही करती है, लोगों के सामने मुझे बेइज्जत करवाती है। सिद्रा ने जोर जोर से रोना शुरू कर दिया। अरे इनकी तो आदत है, ये माँ बेटी तो इस घर की खुशियां देख ही नहीं सकती। ना ना मेरी बेटी, तू गम ना कर, और अब खड़ी क्या हो, जाओ अपनी नहूसत ले जाओ मेरे सामने से। मेहताब दाई ने भी बहुत दिनों का गुस्सा एकदम निकाला। वो भागती हुई अंदर आई। मुसरत भी परेशान सी किचन में खड़ी थी, उन्होंने भी सुन लिया था। महमल कुछ कहे बगैर अंदर कमरे में बंद हो गई। अंदाजा तो उसे था ही कि ताई का मूड उस रोज से बेगम नोमान की बातों पे खराब है, मगर वो कुछ कह भी ना रही थी, चुप ही साध ली थी। मगर रात में उसकी ये खुशफहमी भी दूर हो गई जब उसने किचन में ताई मेहताब को मुसरत से कहते सुना, हमने तो उसी रोज नोमान भाई लोगों को इनकार कर दिया था। महमल की कौन सी शादी की उम्र है, अभी घर की बड़ी बेटियां हैं, पहले उनकी होगी और उसके बाद ही हम महमल का सोचेंगे। चाय आगा साहब के कमरे में जरा पहुंचा देना, वो रात का खाना नहीं खाएंगे और टेबल लगा दो, जाओ। वो हुक्म सादर करके बेनियाजी से बाहर निकल गई। किचन के दरवाजे पे धुआं धुआं चेहरा लिए खड़ी महमल पे बस एक इस्तहजा या निगाह उछाली थी, जबकि अंदर निढाल सी बामुश्किल खड़ी मुसरत को देखना भी गवारा न किया था, जिनके दिल पे उन्होंने उल्टी बर्छी फेर दी थी। उसे नहीं इल्म था कि क्यों, मगर वो रात देर तक बरामदे की सीढ़ियों पे बैठी रोती रही थी। अंदर सब सो रहे थे, मुसरत भी सोने चली गई थी। वो पढ़ाई का बहाना बनाकर बाहर आई थी और देर से इधर बैठे बस बेआवाज आंसू बहा रही थी। कच्ची उम्र का पहला ख्वाब था, वो भी ऐसे किरची किरची हुआ था कि रूह बिलबिला उठी थी। वो इतनी हर्ट हुई थी कि दिल फट रहा था। कोई इतना भी सालिम हो सकता है जितनी ताई थी, जितने ये सब लोग थे? उसका दिल चाह रहा था कि वो बेखबर सोते लोगों के कमरों को आग लगा दे, या छुरी से उनकी गर्दनें काटे, फेंके, या फिर जहर देकर सबको मार दे और आखिर में खुद भी फांक ले। नफरत, बहुत शदीद नफरत महसूस हो रही थी उसे अपने इन रिश्तेदारों से। उसका दिल चाह रहा था वो इन घटिया और कमीने लोगों से दूर चली जाए, जहां उनकी शक्ल ना देखनी पड़े। और वाकई अब वो चली भी जाएगी। उसने सोच लिया था कि बस एक दफा वो स्कॉलरशिप मिल जाए, जिसके लिए उसने ब्रिटिश हाई कमीशन के ऐलान के बाद अप्लाई किया था, कि भले घर के जो हालात हों, उसने 5th से FSC तक हर बोर्ड एग्जाम में पूरे बोर्ड में टॉप किया था। FSC प्री इंजीनियरिंग में टॉप करने के बावजूद उसका इंजीनियरिंग की तरफ रुझान न था, या रहा ही ना था। सो BSc मैथ्स में एडमिशन ले लिया था और उसे उम्मीद थी कि अब भी वही टॉप करेगी, और अगर उसका स्कॉलरशिप उसे मिल जाए, आसानी से इस जिंदान से छुटकारा मिल जाएगा। वो आंसू हथेली की पुष्ट से रगड़ती सोच में गुम थी कि कोई उसके सामने आ खड़ा हुआ। वो जूते देखकर चौंक उठी और भीगा हुआ चेहरा उठाया। वसीम उसके बिल्कुल सामने खड़ा था। वसीम भाई। वो करंट खाकर उठी और 2 कदम पीछे हटी। वो ताई मेहताब का 3रे नंबर का बेटा था, फहद का छोटा और नाकारा अव्वारा भाई। इस वक्त भी वो अपनी सुर्ख आंखों से उसे घूर रहा था।
جانے کب اچانک آ کر ادھر وہ کھڑا ہوا تھا. کھلا گریبان، تنگ جینز، گردن سے لپیٹی چین، بکھرے بال اور سرخ آنکھیں. وہ نشہ کرتا تھا، گھر میں سب کو علم تھا، یہاں تک کہ فضا چچی اپنی بیٹیوں کو اس کے قریب بھی نہ جانے دیتی تھی. خود حسن بھی احتیاط کرتا تھا. آرزو البتہ لاپرواہ اور نڈر تھی. ویسے بھی وہ وسیم گھر میں بہت ہی کم نظر آتا تھا. محمل ہر ممکن احتیاط کرتی تھی کہ اکیلے میں اس کا سامنا نہ ہو، کہ اسے اس کی آنکھوں سے خوف آتا تھا. مگر آج جانے کیسے وہ... کیا کر رہی ہو یہاں بیٹھے؟ وہ ایک دم اوپر سٹیپ پر چڑھا تو وہ بے اختیار مزید پیچھے ہو گئی. کچھ بھی نہیں، وہ آغا جان بلا رہے ہیں، میں چلتی ہوں. اور وہ ایک دم پلٹ کر اندر بھاگ گئی. وسیم نے تمسخرانہ انداز میں سر جھٹکا، چند لمحے کھڑا رہا اور پھر باہر گیٹ کی طرف چلا گیا. ساتھ ہی سین بھی ختم ہو گیا. وہ بہت بوجھل سی تھی. وہ بس سٹاپ پہ بینچ پہ اکیلی بیٹھی روتی ہوئی آنکھوں سے دور افق پہ جانے کیا تلاش کر رہی تھی، جہاں نیلی صبح کے پرندے اڑ رہے تھے. رات بھر کے رونے کے باعث اس کے سر میں درد کی ٹیسیں اٹھ رہی تھیں، اور اوپر سے وہ سیاہ فام لڑکی بھی آج نہیں آئی تھی. جانے آج وہ کدھر رہ گئی تھی، ابھی تک کیوں نہیں آئی تھی. صرف اسی کے لیے تو محمل آج 15 منٹ پہلے ہی آ گئی تھی، تاکہ 10 کے بجائے 25 منٹ اس کے ساتھ مل جائیں. مگر یہ تو اسے معلوم بھی نہ تھا کہ وہ آتی کب تھی. اسے تو یہ بھی معلوم نہ تھا کہ وہ اس کا انتظار کیوں کر رہی تھی، حالانکہ کوئی بات ایسی تھی ہی نہیں جسے وہ اس کے ساتھ شیئر کرتی، کسی مسئلے کا حل دریافت کر سکتی یا پھر اس کے ساتھ بیٹھ کر رو سکتی. نہیں، اس کے پاس بتانے کو کچھ بھی تو نہیں تھا. پھر بھی اس سے اس کا انتظار تھا. وہ بار بار کلائی پہ باندھی رسٹ واچ دیکھتی. لمحے سرکتے جا رہے تھے، 25 منٹ ختم ہونے کو تھے، لیکن اس سیاہ فام لڑکی کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہ تھا. بس کا ہارن بجا تو وہ شکستہ قدموں سے اٹھ کر چلی گئی. وہ بہت اداس سی بس میں سوار ہوئی تھی. سارا راستہ خاموشی سے وہ گردن موڑے کھڑکی سے باہر دیکھتی رہی. اس کی لمبی سراہی مانند سنہری گردن اونچی پونی ٹیل کے باعث پیچھے سے بھی جھلکتی تھی اور اسے یکسر ممتاز بنا دیتی تھی. بس کے رکنے سے قبل اس نے بیگ میں سے پاکٹ مرر نکال کر دیکھا، اور پھر کچھ سوچ کر اپنی سوجی ہوئی آنکھوں کو چھپانے کے لیے اس نے گہرا کاجل ڈال دیا تھا. محمل، تم اتنا کاجل مت لگایا کرو یار، مائنڈ مت کرنا، مگر تمہاری آئیز جو ہے نا وہ بالکل گولڈن کلر کی ہیں، اور کاجل میں تو وہ بالکل بلی کی طرح لگتی ہیں، یو نو، کیٹ ویمن. نادیہ دیکھ کر ہنس کر بولی، اور تمہیں پتا ہے مجھے بلیاں تو بالکل پسند نہیں ہیں. خیر، تم یہ کھاؤ گی؟ اس نے ہاتھ میں پکڑا چپس کا پیکٹ بڑھایا. محمل نے خاموش نگاہ اس پر ڈالی اور نو تھینکس کہہ کر سر جھکائے اپنی کتاب پہ کچھ لکھنے لگی. سر جھکانے سے اس کی اونچی پونی ٹھیل مزید اٹھ جاتی اور بھورے بال گردن پہ گرتے دکھائی دینے لگتے. نادیہ نے شانے اچکا کر پیکٹ واپس لے لیا. وہ خاموشی سے سر جھکائے کچھ لکھتی رہی. وہ لائبریری میں نادیہ کو کل تائی اماں کے جواب والی بات بتانے آئی تھی، مگر اس کا طنز سن کر اس کا دل ایک دم سے ٹوٹ گیا تھا. بس چٹکی بجائے اس نے محمل کی خوبصورت بادامی سنہری آنکھوں کو بلی سے مشابہ قرار دے دیا تھا. شاید اس لیے کہ عام سی صورت کی نادیہ جب محمل کے ساتھ چل رہی ہوتی تو بہت سے سر مڑ کر ہمیشہ ستائشی نگاہوں سے محمل کو ہی دیکھتے تھے. دراز قد، سمارٹ، لمبی گردن اور اونچی براؤن پونی ٹیل والی لڑکی جس کی سنہری آنکھیں دھوپ میں اور بھی زیادہ چمکتی تھی، پورے کالج میں پاپولر تھی. ایسے میں جب وہ کاجل ڈال کر مزید خوبصورت دکھتی تو نادیہ سے کبھی کبھار برداشت نہ ہوتا تھا، اور وہ کچھ ایسا ضرور کہتی تھی جو محمل کا دل توڑ دیتا تھا. اب بھی وہ نادیہ اپنی بیسٹ فرینڈ کے پاس رونے آئی تھی، مگر نادیہ کے پاس اس کے دکھ سننے کی فرصت نہ تھی. وہ مسلسل اپنے نوٹس میں مگن تھی، اور جب ذرا دیر کو فارغ ہوئی تو اس کا دل کچھ ایسا توڑا کہ وہ پھر کچھ بھی کہہ نہ سکی. ہاں تو تم کچھ بتا رہی تھی محمل. وہ چپس کا پیکٹ کتاب کی اوٹ میں کیا مسلسل چپس نکال کر اتر رہی تھی. تائی اماں کی بات تھی شاید، ہے نا؟ نہیں، کوئی بات نہیں ہے. اچھا، مجھے تو یہی لگا تھا. تمہیں غلط لگا، میں چلتی ہوں، ذرا کام ہے مجھے. اور مصروف سی کتابیں اٹھائی باہر نکل گئی. اگلے 2 روز یوں ہی مزاحمل سے گزرے. پریشانی، مایوسی، نا امیدی اور دکھ، وہ ہر طرح کے منفی خیالات میں گھری ہوئی تھی. یوں لگتا تھا جیسے دنیا سے رنگ ہی ختم ہو گئے ہیں.
सब कुछ फीका फीका सा था और दिल का बाग वीरान उजड़ा हुआ। और फिर अचानक तीसरे दिन वो स्याह फाम लड़की आ गई। उसने दूर से उसे बेंच पे बैठे देखा तो यकदम गुस्से की एक लहर उसके अंदर उठी और वो तेज चलती चलती उसके करीब आ गई। तुम 2 दिन से कहाँ थी? तुम्हें पता है मैंने तुम्हें कितना ढूंढा, कितना तलाश किया। रोज यहाँ पे मैं तुम्हारा इंतजार करती थी, 15 मिनट पहले आ जाती थी मैं, लेकिन तुम। स्याफाम लड़की ने सर उठाया। वो बहुत गुस्से से उसे देख रही थी। मेरा कुछ काम था इसलिए। तो तुम्हें मजा आता है ना दूसरों को अपना इंतजार करवा के? तुम्हें लगता है मैं तुम्हारी मदद लिए बगैर मर जाऊंगी? हाँ, हालांकि ऐसा ऐसा नहीं है। तुम तवज्जो लेने के लिए वो बातें करती हो जिससे तुम्हारी तरफ कोई खिंचा चला है, मगर मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है। और ना मुझे कोई तुम्हारी परवाह है, और मुझे तुम्हारी उस किताब की भी जरूरत नहीं है। मैं नहीं, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं है। देखो, मैं जिंदा हूँ। हाँ हाँ, मुझे मुझे कुछ नहीं हुआ। वो तेज तेज हाँपते हुए पता नहीं क्या कुछ कही जा रही थी। स्याफाम लड़की जरा सी मुस्कुराई। तो तुम मेरा इंतजार कर रही थी, है ना? नहीं, नहीं, हरगिज भी नहीं। मैं तुम्हारा इंतजार नहीं कर रही थी। वो 2 कदम पीछे हटी। मुझे तुम्हारी कोई भी जरूरत नहीं है। हाँ, नहीं है। तुम शायद बुलंद आवाज में अपने दिल की आवाज को झुठला रही हो। अगर ऐसा है तो ये मत करो, अपने दिल को सुनो, वो तुम्हें कुछ कह रहा है महमल। मुझे डिक्टेट मत करो, मैं अपना अच्छा बुरा सब कुछ समझती हूँ। हाँ, तुम मेरे साथ उम्मीद अफसा बातें करके अपनी किताब मुझे बेचना चाहती हो ना? मैं खुद समझती हूँ, बखूबी समझती हूँ तुम्हारा मकसद, मगर याद रखना, मैं तुमसे ये किताब हरगिज नहीं खरीदूंगी। अरे नहीं, और ना ही तुम्हें ये बेच रही हूँ। लेकिन एक दिन ऐसा आएगा जब तुम खुद मुझसे ये किताब मांगने आओगी, और तब मैं तुम्हें फौरन ये किताब थमा दूंगी। अभी तुम सफर के आगाज में हो, और जब थकोगी ना तो इस किताब के पीछे आओगी। मुझे तुम्हारी किसी भी बात का बुरा नहीं, मुझे बस तुम्हारे थकने का इंतजार है। तुम्हारी बस आ गई है, चलो जाओ। उस वक्त तो वो गुस्से में पलट गई, मगर फिर सारा दिन यही सोचती रही कि उसको स्याफाम लड़की को देखकर हो क्या गया था। क्यों उसने उस पर इतना गुस्सा किया? वो क्या लगती थी उसकी? उसने उसका बिगाड़ा ही क्या था? और उसे गुस्सा किस बात का था? यूं अनजाने लोगों के साथ उसका इस तरह से सलूक। महमल इब्राहिम तो कभी भी ऐसी नहीं थी, तो फिर अब क्यों? नदामत और शर्मिंदगी के एहसास ने उसे पूरा दिन जकड़े रखा। वो किचन के तमाम काम बेतवज्जी से निपटाती रही, और पढ़ाई भी तो ठीक से नहीं कर पा रही थी। वो पेपर्स हो रहे थे उसके। अब भी उसके पास पढ़ने को बहुत कुछ था, मगर सारा दिन एहसास जुर्म उसे अंदर ही अंदर कुचोके लगाता रहा। और जब रात को अचानक रजिया फूफो की आमद का शोर सुना तो वो बहुत बेदिली से लाउंज में उठी आई। फाइका आजकल सारा वक्त मेरे साथ किचन में लगी रहती है। मैं तो मना भी करती हूँ, मगर मजाल है जो ये मुझे किसी काम को हाथ लगाने दे। आज भी पुडिंग बनाई थी, कह रही थी सारे मामू शौक से खाते हैं, उन्हें दे आऊं। मैंने खुद कहा हाँ हाँ, मैं खुद ही जाकर दे आती हूँ। मामुओं में तो जान है मेरी बच्ची की। और सब ठीक है घर में? फवाद कहाँ है? नजर नहीं आ रहा। मेहताब ताई के हमरा अंदर दाखिल होती हुई रसिया फूफो ने बात के इख्तिताम पे इधर उधर देखकर बज़ाहिर सरसरी सा पूछा। फवाद तो नजर न आया, मगर महमल पे निगाह पड़ी तो चेहरे पे नागवारी बिखर गई। शायद इसी वजह से क्योंकि आखिरी बात पे वो जरा सा इस्तेज़ाइया मुस्कुराई थी। लड़की, कोई काम काज भी तुम्हें है या नहीं? जब देखो लोठा की लोठा, इधर उधर जागती फिरती रहती हो। मेरी भाभी का जिगरा है जो मुफ्त खोरों को घर में रखा है, वरना मैं होती तो। हुँ, उन्हें उसकी मुस्कुराहट तब आ गई थी जैसे चोरी पकड़ी गई हो उनकी। सो बिगड़ कर कहती बड़े सोफे पर वो बैठ गई। फाइका भी दोनों हाथों में ट्रे पकड़े जिसपे 2 डोंगे रखे थे चली आ रही थी। फैशन के मुताबिक शॉर्ट शर्ट के नीचे ट्राउजर और लंबे लंबे बाल खुले थे जिनमें चोटी के बल साफ नजर आते थे। वो भी सिद्रा की तरह खूब मेकअप करती थी, और इस तरह शायद जरा कबूल सूरत लग जाती अगर वो गहरे मस्कारे और आई मेकअप के ऊपर वो बड़ा सा स्याह फ्रेम का चश्मा ना लगाया करती। ये किधर रखूं मुमानी जान? वो रुक कर मध्यम आवाज में पूछ रही थी।
ورنہ یہی فائقہ تھی جو کچھ عرصہ قبل بے ہنگم شور کیا کرتی تھی. کچن میں رکھ دو، بلکہ محمل یہ تم ہی لے جاؤ. لائیے. محمل آگے بڑھی تو فائقہ نے قدرے تذبذب سے ماں کو دیکھا. دے دے فائقہ باجی، فواد بھائی تو ویسے بھی آفس میں ہیں، ابھی تک آئی نہیں ہیں. پھپھو پوچھ رہی تھی نا ان کا. وہ بے نیازی سے کہہ کر ٹرے لیے کچن میں رکھ آئی. فواد ابھی تک آیا نہیں؟ پھپھو نے بے چینی سے گھڑی دیکھی، پھر فائقہ کو آنکھ کا اشارہ کیا اور وہ فوراً مہتاب تائی کے بالکل مقابل صوفے پر معطب سی بیٹھ گئی. ہاں کچھ کام تھا شاید. اور تم ٹھیک ہو؟ تائی ریموٹ اٹھا کر چینل بدل رہی تھی. انداز میں عجب شان بے نیازی تھی جن کے فواد جیسے بیٹھے ہوں ان پہ بیٹیوں کی مائیں یوں ہی مکھیوں کی طرح بن بناتی ہیں. اور وہ رضیہ پھپھو کے اتوار خوب سمجھتی تھی. یہ پڈنگ فائقہ باجی نے بنائی ہے پھپھو. وہ واپس آ کر ان کے سامنے صوفے پہ ٹانگ رکھ کر بیٹھ گئی. وہی جینز کرتا، گردن میں مفرل کی طرح لپیٹا دوپٹہ اور اونچی پونی ٹیل. یہ اس کا مخصوص حلیہ تھا. ہاں اور نہیں تو کیا، میری فائقہ نے بنایا ہے. اچھا، آپ تو اس روز اپنی مائی سلیمہ سے پڈنگ بنوا رہی تھی، اور وہ جب میں آپ کے گھر گئی تھی تو آپ کہہ رہی تھی کہ نہ آپ کو اور نہ ہی فائقہ باجی کو پڈنگ بنانی آتی ہے. کیوں فائقہ باجی؟ اس نے چہرہ فائقہ کی طرف موڑا. ابھی ریسنٹلی سیکھی آپ نے؟ ہاں ہاں، میرے ساتھ آج کل سب کچھ سیکھ رہی ہے، بیٹھ کر مفت کی روٹیاں تو نہیں نہ توڑتی. پھپھو چمک کر بولی. تائی مہتاب رپورٹ پکڑے چینل بدل رہی تھی. چہرے پہ البتہ واضح بیزاری چھائی تھی. اور پھپھو آپ نے کس سے سیکھی؟ اپنی ماسی سے. زیادہ زبان نہیں چلنے لگی تمہاری محمل؟ یہ تو میری بھابھی کا حوصلہ ہے کہ تمہیں برداشت کرتی ہیں. ان کی جگہ اگر میں ہوتی نا تو 2 دن میں گھر سے نکال دیتی. ان کی جگہ آپ کیسے ہو سکتی ہیں پھپھو؟ دوسروں کے پیسے پہ عیش کرنا ایک آرٹ ہے، اور یہ تو ہر کسی کو نہیں آتا نا. تائی نے غصے سے ریموٹ رکھا. زیادہ بک بک کی نا تو ٹانگیں توڑ کر رکھ دوں گی. ارے ہم نہ رکھتے تو کدھر جاتی تم؟ ہاں بولو. انگلینڈ. وہ آرام سے ٹانگ پہ ٹانگ رکھے پاؤں جھلاتی رہی. کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ چونکی. میں نے اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر دیا ہے، اور بہت جلدی میں تو اماں کو لے کر انگلینڈ چلی جاؤں گی. سو آپ ابھی سے ملازم ڈھونڈنا شروع کر دیں چچی. آپ بیٹھے، میں ذرا کچن دیکھ لوں. وہ اٹھ کر کچن کی طرف چلی آئی. جانتی تھی کہ ان کے سروں پہ بم پھوڑ کر آئی ہے، مگر اس وقت ان سب کو ستانے کا دل اس کا کر رہا تھا. کھانے بھی ہی اب اس کی پیشی ہوگی. تم نے کون سی اسکالرشپ کے لیے اپلائی کیا ہے؟ مہتاب بتا رہی تھی مجھے. کیا بات ہے؟ آغا جان نے جیسے ایک دم یاد آنے پہ کھانے سے ہاتھ روک کر پوچھا. اسکالرشپ؟ آرزو نے بھی آواز اٹھائی. ندا اور سامیہ باتیں کرتی ٹھٹک گئیں. فضا چچی نے حیرت سے گلاس رکھا اور فواد لقمہ منہ میں ڈالتے ہوئے بری طرح سے چونکا تھا. باقی سب بھی ایک دم رک کر اسے دیکھنے لگے، جو بہت اطمینان سے بازو بڑھا کر رائتے کا ڈونگا اٹھا رہی تھی. جی آغا جان، برٹش ہائی کمیشن کی طرف سے کچھ اسکالرشپس اناؤنس ہوئی تھی ماسٹرز کے لیے، تو میں نے اپلائی کر دیا. اب وہ بڑا چمچہ بھر کر رائتا چاولوں پر ڈال رہی تھی. اب مجھے امید ہے کہ مجھے جلد ہی مل جائے گا، اور پھر میں انگلینڈ چلی جاؤں گی. سوچ رہی ہوں وہیں ساتھ ساتھ جاب وغیرہ بھی کر لوں، آخر خرچے بھی تو پورے کرنے ہوتے ہیں نا. چمچہ چاولوں پر ہلا کر رائتا مکس کرتے اس نے لاپرواہی سے اطلاع دی، اور اسے لگا تھا کہ ابھی گھر بھر میں طوفان کھڑا ہو جائے گا. مگر ویری گڈ، ضرور اپلائی کرو. آغا جان پھر سے کھانے کی طرف متوجہ ہو چکے تھے. اب کے حیران ہونے کی باری محمل کی تھی. اس نے لمحے بھر کو ٹھٹک کر انہیں دیکھا اور پھر صبر کر بولی. تھینک یو آغا جان. اس کے الفاظ پہ جہاں مسرت اطمینان سے کھانے لگی، وہاں ٹیبل پہ بہت سے لوگوں کی خاموشی معنی خیز نگاہوں کے تبادلے ہوئے تھے. وہ سر جھکائے چاول کھاتی رہی. امید تو نہ تھی کہ وہ کوئی ڈرامہ کھڑا نہ کریں، مگر وجہ بھی فوراً سمجھ میں آ گئی. وہ باہر چلی جائے تو ان سے جائیداد میں حصہ کون مانگنے کھڑا ہوگا؟ ان کے لیے تو اچھا ہی تھا کہ وہ چلی جائے. ایسے تو نہیں چھوڑوں گی تم لوگوں کو میں. چلی بھی گئی نا تو ایک دن ضرور واپس آؤں گی اور اپنا حصہ طلب کروں گی، اور تم سب کو ہر اس عدالت میں گھسیٹوں گی جہاں جانے سے تم خوف کھاتے ہو. اس نے دل ہی دل میں تہمیہ کیا، اور پھر جب پانی کا جگ اٹھانے کو سر اٹھایا تو یکدم چونکی.
बेतवज्जी से खाना खाता फवाद उसे ही देख रहा था। उसे सर उठाता पाकर फौरन अपनी प्लेट पे झुक गया और बाद में फूफो ने कितना ही मेरी फाइका ने आज पुडिंग बनाई है कहकर उसे रोकना चाहा, लेकिन वो कुर्सी धकेल कर उठ खड़ा हुआ। मुझे काम है, मैं जरा चलता हूँ। हाँ बेटा, करो तुम काम। मेहताब ने भी फौरन उसकी तायद की थी। इधर पुप्पो हाय हाय करती रह गई और लंबे लंबे डग फड़ता वो बाहर निकल गया। महमल का दिल यकदम उदास सा हो गया था, पता नहीं क्यों। और इसके साथ ही ये सीन यहाँ खत्म हो गया। दूर बेंच पे बैठी स्याफाम लड़की को देखकर उसके कदमों में तेजी आ गई। वो सबक रफ्तारी से चलती बेंच के करीब आई। गुड मॉर्निंग। स्याफाम लड़की ने चौंक कर सर उठाया और फिर जरा सा मुस्कुराई। गुड मॉर्निंग टू यू टू। वो इसी तरह किताब के किनारों पे मजबूती से हाथ जमाए बैठी थी। मैं दरअसल महमल मुतज़ब्ज़िब सी उसके साथ बैठी। मुझे कल के रवैये पे बहुत शर्मिंदगी है। मैं कभी भी इतनी रूड नहीं होती और जाने दो, मुझे बुरा नहीं लगा। नहीं, आई एम सॉरी, रियली सॉरी। मैं कुछ परेशान थी और ऐसे में मैं आपको सब कुछ ही कह गई। आई एम सॉरी। मैंने तो तुम्हें तुम्हारी हर परेशानी का हल बताया था महमल, तुम खुद ही उस तरफ नहीं आना चाहती। नहीं, वो उसने बेसाख्ता निगाहें चुराई। मुझे इस किताब से कोई दिलचस्पी नहीं है, मगर इस किताब को तुमसे है। इसने मुझसे कहा है कि मैं इसे तुम्हारे हवाले कर दूं महमल। वो बुरी तरह चौंकी थी। पहली गुफ्तगू में उसने उसे कोई ऐसी ही बात बताई थी। ये किताब मुझे जानती है, 100% जानती है। तुम्हारी जिंदगी की सारी कहानी इसमें लिखी है, गुजरे वाकयात और आने वाले हालात। वाकई वो शिश्तर से उसे देखती थी, अच्छी बेयकीनी से बेयकीनी थी वो। हाँ, इसमें सब कुछ लिखा है। तुमने मेरी जिंदगी की कहानी पढ़ी है? नहीं, मैं वो नहीं पढ़ सकती हूँ। क्यों? क्या तुमने ये किताब पूरी नहीं पढ़ी? हाँ, मैंने पूरी पढ़ी है, मगर मुझ पे सिर्फ मेरी जिंदगी की कहानी खुली है। तुम्हारी जिंदगी की कहानी सिर्फ तुम पे ही खुलेगी। तुम क्या कह रही हो? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। अब कि वो वाकई परेशान हो गई थी। आ जाएगी, हर बात समझ में आ जाएगी, बस थोड़ा वक्त लगेगा। उसे देखकर रह गई वो लड़की कौन थी, कहाँ से आई थी और ये किताब किसने उसके लिए सदियों कबल लिखवा कर छोड़ दी थी, कुछ भी तो समझ ना आ रहा था उसे। बस का हॉर्न बजा तो वो चौंकी और फिर कुछ कहे बगैर तेजी से उठ खड़ी हुई। स्याफाम लड़की मुस्कुराते हुए उसे बस में सवार होते देख रही थी। और सीन यहाँ पे खत्म होता है।